बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अफगान पनाह गुज़ीनों की वापसी और अफगान पनाह गुज़ीनों की वापसी से मुतल्लिक जो सूबे हैं वो किस तरह से किरदार अदा कर रहे हैं, किस सूबे से कितने अफगान मुहाजिरीन अब तक वापस गए हैं और कौन सा सूबा ऐसा है जिसमें अगर हम फिगर के हिसाब से देखें तो इंतहाई वो हमें एक पुअर जो कारकर्दगी है वो नजर आ रही होती है, और उसके अलावा ये किन बॉर्डर से वापस गए हैं। ये तमाम चीजें आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। पाकिस्तान ने अफगान पनागुज़ीनों की रिपेट्रिएशन यानी कि इनखला का अमल इस वजह से शुरू किया कि पाकिस्तान में एक तो हम एक कॉन्सेप्ट ये रख रहे हैं कि मैशियत की जो हालत है उसकी वजह से भी, और ओवरऑल जो अफगानिस्तान में जो सूरत हाल थी जिसकी वजह से पाकिस्तान ने, ईरान ने और बहुत ममालिक ने अफगान बाशिंदों को पनाह दिया था, तो वो अब जो सूरत हाल थी वो अब खत्म हो चुकी है। जो जंगी कैफियत थी वो वहां पर नहीं है, और उनकी जो उबूरी हुकूमत है तालिबान की वो भी ये क्लेम करती है कि अब उनकी जो मैशियत है वो भी स्टेबल होने लगी है, वो भी मुस्तहकम हो गई है। तो फिर ये तमाम तर चीजें जब खत्म हो गई है तो फिर अफगान जो पनागुज़ीन है उनका फिर उन मुल्कों में रहना और एक लिहाज से वैसे बनता भी नहीं है। दूसरा ये कि पाकिस्तान में बहुत सारे जो क्राइम रेशो थे और उसके अलावा जो सिक्योरिटी और अमन आमा की जो हालत थी वो बहुत ज्यादा खराब हो गई थी, जिसकी वजह से फिर ये फैसला जो है, ये स्टेप जो है वो उठाने की जरूरत पड़ी कि अब अफगान पनागुज़ीनों को मुकम्मल तौर पर उनका इनखला जो है यहाँ से यकीनी बनाया जाए। और इस लिहाज से मैं बहुत सारे वीडियोस में बताती रहती हूँ, लेकिन फिर एक दफा के अगर सूबे वाइज और कैटेगरी वाइज अगर हम देखें तो सबसे ज्यादा जो अफगान पनागुज़ीन है वो खैबर पख्तूनख्वा में मुकीम है, जिसमें अगर सिर्फ हम प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड होल्डर्स की बात करें तो वो तकरीबन 7 लाख वहां पर है। उसके बाद इलीगल्स की वहां पर और अनडॉक्यूमेंटेड अफगान पनागुज़ीनों की, उसके बाद फिर जो वीजा होल्डर्स हैं वो वहां पर बहुत आते हैं, और वो पनागुज़ीन जिन्होंने पाकिस्तान में इलाज के लिए या पाकिस्तान में वो अपनी जो हॉस्पिटल्स के निजाम के लिए आते हैं तो वो भी सबसे ज्यादा रुख जो है वो शावर का करते हैं, यानी कि खैबर पख्तूनख्वा का करते हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे हमारे पास अगर सूबे के लिहाज से देखा जाए तो बलूचिस्तान आता है, जिसमें अगेन प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वालों की ही तादाद 3 लाख है। ये मैं इस वजह से बता रही हूँ कि जो अनडॉक्यूमेंटेड या अनलिस्टेड या जो इलीगल इमिग्रेंट्स है ना, उनका कोई किसी सूबे में एक एक्यूरेट डेटा नहीं है कि कितने की तादाद में कहाँ कहाँ पे है। प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड और अफगान सिटीजन कार्ड का जो डेटा इस वजह से भी है क्योंकि ये यूएनएचसीआर के अंडर आते हैं, और यूएनएचसीआर ने एक प्रॉपर इनका एक मैकेनिज्म, एक डेटा रखा होता है कि कौन से जो उनके अंडर असिस्टेड जो मुहाजिरीन है वो किस सूबे में है, कितनी तादाद में है और कितनी तादाद में फिर वो वापस चले गए हैं। 3 लाख तकरीबन फिर हमारे पास बलूचिस्तान में आते हैं। उसके बाद 20,000 जो है वो तकरीबन इस्लामाबाद यानी कैपिटल में आते हैं, और उसके अलावा तकरीबन लाख से प्लस या लाख से ज्यादा जो हैं वो फिर आ जाते हैं जो पंजाब है वहां पे आ जाते हैं, या उससे ज्यादा जो है वो तकरीबन वहां पे आते हैं। अब जिस तरीके से फर्स्ट वेव की नाकामी हुई, फिर सेकेंड वेव की नाकामी हुई, यानी कि जो डेडलाइन दी गई थी उस डेडलाइन को हुकूमत ने मीट नहीं किया, अफगान पनागुज़ीन उस दी गई डेडलाइन पे वापस नहीं गए, तो फिर सेनेट में एक सवाल हुआ था जिसको मैं अपने तकरीबन हर वीडियो में आप लोगों के साथ ये शेयर करती हूँ, बताती हूँ कि सेनेट में जब ये सवाल हुआ कि क्यों आखिरकार जो दी गई टाइमलाइन होती है या दी गई जो डेडलाइन होती है वो गुजर जाती है और कुछ भी नहीं हो पाता है, और हम भी इंतजार कर रहे होते हैं, आप तमाम लोग भी इस चीज का इंतजार कर रहे होते हैं कि जी 31 मार्च खत्म हो गया, अब तो क्रैकडाउन होगा, 30 जून खत्म हो गई, अब तो क्रैकडाउन होगा, उसके बाद 31 जो अगस्त था उसका बेसब्री से इंतजार था कि 2 महीने की मजीद मोहलत के बाद जब 31 मार्च आया, 31 मार्च खत्म हुआ, तो हमने रजा कराना तौर पर इनखला में एक वाज़ह नुमाया एक इजाफा जो है वो तो देखा, लेकिन जो फिर एक पूरी मैपिंग की गई, तमाम चीजें की गई, दोबारा से टीमें तश्कील दी गई, तमाम फिर चीजें हुई, तो वही एक जो जिस चीज की कमी फिर महसूस हुई वो क्रैकडाउन का, वो ऑपरेशन का और इन तमाम चीजों का।
لیکن اس کے باوجود انخلا جو ہے وہ ہوتی رہی. سینٹ میں جب یہ سوال ہوا تھا کہ کیوں وہ دی گئی ڈیڈ لائن، کیا وہ ڈیڈ لائن غلط ہوتی ہے یا پھر آپ لوگ خود ہی جو اس چیز کو ہے وہ میٹ نہیں کر پاتے ہیں کہ انخلا جو ہے وہ پراپر طریقے سے کیا جائے، تو اس میں وزیر مملکت برائے داخلہ طلعت چودھری نے یہ کہا تھا کہ صوبے ہمارے ساتھ کوپریٹ نہیں کر رہے ہیں. اس وجہ سے میں نے اس بات کو دوبارہ سے یہاں پہ مینشن کیا کہ صوبے کوپریٹ نہیں کر رہے ہیں. تو صوبوں کے لحاظ سے آپ یہاں پہ تقریباً جو ایک ڈیٹا ہے جو کہ یہ جو میں ڈیٹا آپ لوگوں کے ساتھ تورخم بارڈر کا شیئر کرتی رہتی ہوں، اسی کے اندر سے یہ ڈیٹا ہے جس میں یہ لوگ تورخم، انگور اڈا، اس کے علاوہ خرلاچی، اس کے علاوہ جو دیگر بارڈرز ہیں اس سائڈ پہ، وہاں سے یہ جا رہے ہوتے ہیں، ایگزٹ ان کی ہو رہی ہوتی ہے. تو وہاں سے جو مختلف پروونسز سے ان کے پاس آتے ہیں اور وہاں سے پھر ان کو ڈپورٹ کیا جاتا ہے یا وہ رضاکارانہ طور پر جاتے ہیں، تو اس کا ڈیٹا جو ہے وہ یہاں پر ہمارے پاس ہے. اور اس میں تقریباً گزشتہ ایک دن کے اندر تقریباً 103 مہاجرین کو ڈپورٹ کیا گیا ہے جو کہ پنجاب سے آئے ہیں. اچھا، اسلام آباد کی اگر ہم بات کریں تو اسلام آباد سے گزشتہ روز بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ صرف 50 افراد کو ڈپورٹ کیا گیا تھا، لیگل تھے، جس میں سے 20 جو ہے وہ بچے تھے، باقی جو ہے وہ مرد اور خواتین تھے. تو اب اسلام آباد کا اگر ہم ٹوٹل ڈیٹا بتائیں کہ پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے کتنے گئے ہیں، افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کتنے گئے ہیں اور انلیگل کتنے گئے ہیں، تو ابھی تک پاکستان نے اسلام آباد کے اندر سے جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ والوں کو ڈپورٹ کیا ہے یا وہ رضاکارانہ طور پر واپس گئے ہیں، ان کی تعداد ہے 18. یہ ٹوٹل ڈیٹا میں بتا رہی ہوں ٹل ڈیٹ تک کا سیکنڈ فیز کا. اور اس کے ساتھ ساتھ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر 302 واپس گئے ہیں اسلام آباد سے. انلیگل افغان امیگرینٹس جو ہے وہ گئے ہیں 6538. یہ تورخم اور انگور اڈا سے واپس جانے کا ڈیٹا ہے جو کہ وہاں پہ گئے ہیں. اس کے علاوہ پنجاب کا میں نے آپ کو بتایا کہ 103 کو ایک دن کے اندر یہاں سے ڈپورٹ کیا گیا ہے. اور پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے ٹوٹل اب تک 1410 واپس گئے ہیں پنجاب سے، اور 8470 جو ہے وہ تقریباً افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز واپس گئے ہیں. 16,735 جو ہے وہ انلیگل افغان امیگرینٹس جو ہے وہ پنجاب بر سے ریسیو ہوئے ہیں تورخم پہ اور انگور اڈا پہ، وہاں سے ان کو ڈپورٹ کیا گیا. بیسیکلی سب سے زیادہ جو ہے وہ تورخم بارڈر کے اوپر ہی آتے ہیں، تو یہ ریسیو ہوئے ہیں تورخم بارڈر کے اوپر جہاں سے ان کو پھر ڈپورٹ کیا گیا ہے. گلگت بلتستان سے صرف ایک ابھی تک واپس کیا ہے، وہ تقریباً جو سوس تھے وہاں سے واپس گئے تھے. اچھا، اے جے کے کا تقریباً یہ ہے کہ 842 افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز گئے ہیں، کوئی پروف آف رجسٹریشن کارڈ نہیں گیا ہے، اور جو انلیگل ہے وہ تقریباً 1064 جو ہے وہ واپس گئے ہیں. سندھ کا اگر بات کریں کہ تورخم ظاہر سے بات ہے بہت دور ہے، وہ تو وہاں سے ہوں گے، لیکن پھر بھی انلیگل جو ہیں وہ 44 جو انلیگل ہے وہ تورخم پہ ریسیو ہوئے ہیں جہاں سے ان کو ڈپورٹ کیا گیا ہے اب تک. تو ٹوٹل ملا کے اگر ہم بات کریں 1428 پروف آف رجسٹریشن کارڈ والے اب تک پروونسز سے، جس میں اسلام آباد، پنجاب، جی بی، اے جے کے، سندھ آتا ہے، وہ تورخم بارڈر سے واپس گئے ہیں. اس کے علاوہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز جو ہے وہ 9618 اب تک واپس گئے ہیں. جو انلیگل افغان امیگرینٹس ہے وہ 24402 جو ہے وہ اب تک یہاں سے واپس جا گئے ہیں. تو یہ ایک جو صوبوں کی کارکردگی ہے وہ ہے کہ نظر آ گئی ہے. اب اس میں کہ صرف اس میں پنجاب کا اگر دیکھیں تو تھوڑا سا اس کا جو فگر ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ زیادہ ہے، کیونکہ انلیگل بھی تقریباً 16,735 گئے ہیں، افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز بھی 8,000 سے زائد ہیں، پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز بھی 1,000 سے زائد ہیں. تو یہ ٹوٹل اوورال جو ڈیٹا ہے پورے صوبوں کا یہ ہمارے پاس ہے کہ اتنے ہی مہاجرین جو ہے یہاں سے واپس گئے ہیں. باقی جو بلوچستان میں بھی متعدد کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ بھی ہمیں نظر آ رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پنجاب جس میں جو بچوں کے حوالے سے جو گزشتہ روز کا آپ لوگوں کا سوال بھی تھا، تو اس میں بھی یہ تھا کہ پنجاب بھر میں کئی افغان جو بچے تھے وہ گمشدہ ہوئے تھے یا کہیں چلے گئے تھے، ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی گئی تھی لیکن فی الحال وہ نہیں مل سکے یا وہ رپورٹ پھر واپس نہیں آئی. تو
یہ کچھ صورتحال ہے کہ اتنے مہاجرین جو ہے وہ صوبوں سے اب واپس جا رہے ہیں، جانے کہ ان کی جو تمام تر جو پروسیجر ہے وہ جاری ہے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کامنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے بھی لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔